बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मरने वाले इंसान के अंदर ये एक निशानी नज़र आए तो समझ लेना वो मुर्दा सीधा जन्नत में जाएगा। अगर कुरान और हदीस की मालूमात हों तो जाने वाला जन्नती है या जहन्नमी आप देख कर ही पता कर लेंगे। अगर मरते वक़्त हलक से ऐसी आवाज़ निकले जैसे जानवर ज़िबा करते हुए जानवर भयानक सी आवाज़ निकालते हैं, अगर ऐसी आवाज़ निकल रही है तो अलामत अच्छी नहीं है। ये नहीं कह सकते कि वो जहन्नमी है, लेकिन एहतियात से अलामत अच्छी नहीं है। इसलिए कसरत से मगफिरत की दुआ करनी चाहिए। मरते वक़्त 3 अलामतें बहुत अच्छी हैं। नंबर 1, मौत के वक़्त किसी की पेशानी पर पसीना आ जाए, ये जन्नती होने की निशानी है। सुबहान अल्लाह। नंबर 2, नाक के नथने फूल जाएं, ये भी जन्नती होने की निशानी है। नंबर 3, मरते वक़्त आँख में आंसू आ जाए, ये भी जन्नती होने की निशानी है। और अगर ज़बान पर कलमा जारी हो जाए तो सुबहान अल्लाह, इसके क्या कहने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसकी ज़िंदगी का पहला कलाम कलमा हो और जिसकी ज़िंदगी का आखिरी कलाम भी कलमा तय्यबा हो, अगर उसने 1000 साल तक की ज़िंदगी गुजारी तो क़यामत के दिन उससे कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा, उसकी बख्शिश कर दी जाएगी। अब यहाँ पर बात है कि एक वो हो जिसकी ज़बान पर कलमा जारी हो, इस पर, और दूसरा वो जिसकी ज़बान पर कलमा जारी नहीं होता, इस पर कुछ बातें मुलाहिज़ा फरमाए। नंबर 1, हदीस पाक में आता है कि जो लोग मिसवाक कसरत से करते हैं, इंशाअल्लाह जब वो मरेंगे तो उनकी ज़बान पर कलमा जारी होगा। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मिसवाक मुंह की सफाई का ज़रिया है और अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल होने का सबब है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी बहुत ताकीद फरमाते, चुनाचे इसकी अहमियत ज़ाहिर करते हुए फरमाते हैं, अगर मुझे उम्मत की मुशक्क़त में पड़ जाने का अंदेशा न होता तो मैं इन्हें हर नमाज के वक़्त मिसवाक करने का हुक्म करता। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि जो नमाज मिसवाक करके पढ़ी गई वो बग़ैर मिसवाक वाली नमाज से 70 गुना सवाब में बड़ी होती है। नंबर 2, जो लोग हमेशा बावुज़ू रहते हैं, मरते वक़्त उनकी ज़बान पर कलमा जारी होगा। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अनस, अगर तुमसे हो सके कि हमेशा बावुज़ू रहो तो ऐसा कर लो, क्योंकि मलकुल मौत जब किसी ऐसे बंदे की रूह कब्ज़ करते हैं जो बावुज़ू हो तो उस बंदे की मौत शहादत की मौत लिखी जाती है। नंबर 3, माँ बाप का फर्मा बरदार। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक नौजवान लड़के का इंतकाल हो रहा था। असहाब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके सरहाने जलवा गर थे और कलमे की तलकीन कर रहे थे, लेकिन उसकी ज़बान पर कलमा नहीं आ रहा था। तो सहाबाए किराम ने एक बंदे को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में भेजा और कहा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछो कि इसकी ज़बान पर कलमा क्यों नहीं आ रहा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलमे की तलकीन की। तो उस नौजवान ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी इस ज़बान पे कलमा नहीं आ रहा, मैं इसकी ताकत नहीं रखता कि कलमा पढ़ूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, क्या इसकी माँ हयात है? तो लोगों ने कहा हाँ। तो कहा, बुलाओ उसको। उसकी माँ को बुलाया तो पूछा कि तू इससे राज़ी है या नाराज़ है? उसकी माँ ने कहा कि मैं इससे नाराज़ हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं आग जलाऊं और उस आग में जिंदा तेरे बेटे को डालने की बात करूं तो क्या तू इसको मुआफ़ नहीं करेगी? अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बिल्कुल मुआफ़ कर दूंगी। तो फरमाया, फिर मुआफ़ कर दे मुझे और अल्लाह को गवाह बनाकर। उस खातून ने कहा, मैंने आपको और अल्लाह को गवाह बनाकर अपने बेटे की गलती को मुआफ़ कर दिया। इधर उसकी माँ ने उसे मुआफ़ किया, उधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कलमा पढ़ो। तो उसने कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।
اور اس کی روح نکل گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ نے میرے صدقے اس کو جنت عطا فرما دی۔ اس روایت پر اگرچہ محدثین نے کلام کیا ہے، لیکن دوسری بہت سی احادیث میں ماں باپ کی نافرمانی کو کبیرہ گناہوں میں شمار کیا گیا ہے۔ اس سے پتہ چلا کہ جو ماں باپ کا دل دکھاتے ہیں ان کی زبان پہ مرتے وقت کلمہ نہیں ہوتا جب تک کہ اس کے ماں باپ اسے معاف نہ کر دیں، وہ کلمہ پڑھنے کی قدرت ہی نہیں رکھیں گے۔ آج بہت سے لوگ ہیں جب گھر سے باہر نکلتے ہیں کہ گفتگو اتنی میٹھی ہوتی ہے اور بڑے خوبصورت الفاظ بولتے ہیں، اور جب گھر میں جائیں گے تو ماں باپ کا دل دکھاتے ہیں۔ یاد رکھیں جس بندے سے ماں باپ ناراض ہوتے ہیں تو ان کی زبان پر کلمہ جاری نہیں ہوتا، اس لیے ماں باپ کا دل نہ دکھاؤ۔ نمبر 4، جو لوگ غسل جنابت میں ٹال مٹول کرتے ہیں، دیر سے غسل جنابت کرتے ہیں، ڈر ہے کہ جب وہ مریں گے تو ان کی زبان پر کلمہ جاری نہیں ہوگا۔ اسی طرح سے جو لوگ اذان کی آواز سن کر دنیا کی باتیں کرتے ہیں، چپ نہیں ہوتے، اذان کی آواز سن کر اس کا جواب نہیں دیتے، ایسے لوگوں کے بارے میں بھی ڈر ہے کہ مریں گے تو کلمہ نصیب نہیں ہوگا۔ اس لیے اذان کی آواز خاموشی اور توجہ سے سنو اور اس کے جوابات دو۔ اذان کا جواب دینا تاکیدی سنتوں میں سے ایک سنت ہے، فقہا نے اس کو واجب قرار دیا ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طلوع فجر کے وقت دشمنوں پر حملہ کرتے تھے اور کان لگا کر اذان سنتے۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذان کی آواز سن لیتے تو حملہ کرنے سے رک جاتے، ورنہ حملہ کر دیتے۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو اللہ اکبر کہتے سنا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ مسلمان ہے۔ پھر اس نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ جہنم سے آزاد ہو گیا۔ اس کے بعد جب لوگوں نے دیکھا کہ یہ کلمات کہنے والا کون ہے، دیکھا تو ایک آدمی بکریاں چرا رہا تھا، اس کے یہ الفاظ تھے سبحان اللہ۔ ناظرین، موت کے وقت عالم سکرات میں کلمہ طیبہ نصیب ہونا موت کی سختیوں کو دور کرتا ہے۔ کلمہ پڑھنے سے خاتمہ ایمان پر ہوتا ہے، جان آسانی سے نکل جاتی ہے۔ اس سلسلہ میں رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حضرت یحییٰ بن طلحہ بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ کو افسردہ دیکھ کر لوگوں نے کہا کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا بے شک میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ مجھے ایک کلمہ معلوم ہے، جو شخص اسے موت کے وقت پڑھے تو اس سے موت کی تکلیف دور ہو جائے، چہرے کا رنگ چمکنے لگے اور آسانی دیکھے، مگر مجھے وہ کلمہ پوچھنے کی جرت نہیں ہوئی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ بے شک مجھے معلوم ہے۔ انہوں نے پوچھا کیا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ہمیں معلوم ہے کہ کوئی کلمہ اس سے بڑا نہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب کو پیش کیا تھا، وہ ہے لا الہ الا اللہ۔ حضرت طلحہ نے کہا تو کیا یہی ہے؟ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے فرمایا واللہ یہی ہے۔ موت کے وقت کی تکلیف نہایت ہی سخت ترین ہوتی ہے۔ فرمایا گیا کہ جسم پر 340 تلوار کی ضربیں لگائی جائیں تو اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی جسم سے روح نکلتے وقت ہوتی ہے۔ کلمہ طیبہ یعنی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ موت کے وقت ہونے والی تکلیف سے نجات کا ذریعہ ہے، لہذا کلمہ طیبہ کی ورد کی عادت بنا لیں تاکہ مرتے وقت موت کی تکلیف سے نجات مل جائے۔ اللہ عز و جل ہم سب کو موت کی تکلیف سے محفوظ رکھے اور ایمان پر موت نصیب فرمائے، آمین۔